अस्सलाम वालेकुम। मैं सकलैन अहमद यूएई से। मेरा ताल्लुक़ पाकिस्तान कराची से है। मैं यहाँ पे सीनियर सिस्टम इंजीनियर काम करता हूँ आईटी में, और मैं बात करना चाहता हूँ मुख्तसरन भी, और शायद थोड़ी सी लंबी हो जाए ये वीडियो। ये मेरी पहली वीडियो है बात करने के लिए। जो इम्पोर्टेंट बात जिसकी वजह से मैं ये वीडियो बना रहा हूँ आज, वो है जो हालात आजकल हम चल रहे हैं हमारे पाकिस्तान में, इम्पोर्टेड गवर्नमेंट के हवाले से भी और वैसे भी जनरली भी, कि क्या मतलब वजह क्या है। मतलब जो जिस कौम को हम जानते थे, हम 70s की पैदाइश हैं, और 70s की पैदाइश में हमने देखा कि कभी भी कोई नाजायज़ बात हुई हमारे अतराफ़ में तो लोग एहतजाज के लिए निकल आते थे, लोग बात करते थे इस बारे में। अब ऐसी बेहिसी क्यों है कि पेट्रोल जो है वो 233 रुपये कुछ पैसे हो गया है, लेकिन लोग टंकियां फुल करवाने के लिए निकलते हैं, लेकिन एहतजाज के लिए कोई नहीं निकलना चाहता। तो इसकी वजह क्या है? हम क्यों हैं ऐसे, या हम क्यों हो गए हैं ऐसे? सही, हम सोशल मीडिया की हद तक ही रह गए हैं, हम बाहर नहीं निकलते। हम तो ओवरसीज़ हैं, हम तो बाहर रहते हैं, लेकिन मेरे ख्याल है जो लोग पाकिस्तान में रहते हैं उनसे ज़्यादा गहरी नज़र रखते हैं पाकिस्तान के हालात पे, जो ओवरसीज़ में लोग रहते हैं, क्योंकि हमारे पास टाइम होता है यहाँ पर, क्योंकि हमें नेसेसिटी के पीछे भागना नहीं पड़ता। हमारे घर में लाइट पूरी आती है, हम बिल देते हैं, पानी की कभी शॉर्टेज नहीं होती, कभी ऐसा नहीं होता है कि हम सुबह उठें और पानी ना हो। तो ये तमाम चीज़ों की वजह से जो आपके जहनी सुकून आपको मिलता है, तो फिर आप चीज़ों पर गौर करते हैं, फ़िक्र करते हैं, क्योंकि पाकिस्तान में बहुत मुश्किल है। अगर आप एक सफ़ेद पोश तबके से ताल्लुक़ रखते हैं, या आप उससे थोड़ा सा नीचे हैं, तो आपके लिए इन तमाम चीज़ों को सोचना या फ़िक्र करना मुश्किल काम है। तो मैंने सबसे पहले ये सोचा कि हम सब मुसलमान हैं, पाकिस्तान में जितने भी लोग रहते हैं वो सब मुसलमान हैं, और जब भी मैं पाकिस्तान जाता हूँ वेकेशंस पर, तो मैं लोगों से एक सवाल ज़रूर करता था, और वो सवाल बहुत इम्पोर्टेंट है। वो सवाल ये होता था कि मैं उनसे पूछता था, जब मैं ऊबर में बैठा, या मैं करीम में बैठा, या मैं लोगों से मिला, अपने दोस्तों से, अहबाब से और स्ट्रेंजर से भी, तो मैंने लोगों से एक सवाल किया। वो सवाल ये था कि आप क्या मुझे बता सकते हैं कि मुसलमान होने के लिए क्या शराइत है, या किन शर्तों को आप पूरा करेंगे, या किन अकायद पर आप रहेंगे तो आप मुसलमान कहलाएंगे, या मुसलमान होने के लिए किन चीज़ों के ऊपर आपका अकीदा ठोस होना चाहिए। तो जब मैं सवाल करता हूँ लोगों से, तो लोगों का जवाब क्या है? नंबर 1 जो सबसे पहला सवाल एक जवाब है वो है तौहीद, यानी अल्लाह के एक होने पे ईमान। नंबर 2, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे आखिरी नबी हैं, यानी ख़ात्मे नबूवत पे हमारा यकीन कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी नहीं है। ये दो ऐसे अकीदे हैं जो मुझे आप 100% लोगों ने मुझे बताया कि हाँ जी ये दो अकीदे होने चाहिए, और ये दो अकीदे बयान करने के बाद वो चुप हो जाते हैं, वो रुक जाते हैं। और मैं उनसे पूछता हूँ कि भाई आप बस यही दो शराइत हैं, इन दो शराइत के बाद ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ लें, और ये दो अकायद आपके मजबूत हो तो आप मुसलमान हो जाते हैं। जो तीसरी जो शर्त है, जिसका कुरान में 12 जिक्र किया गया है, अल्लाह ताला ने फरमाया जिसके बारे में, उसके बारे में मुझे किसी ने नहीं बताया। और सबसे इम्पोर्टेंट इन दो अकीदों के बाद, क्योंकि इन दो अकीदों का ताल्लुक आपके बिलीफ से, आपकी यकीन से, लेकिन जो तीसरी जो शर्त है वो आपके अमल से ताल्लुक रखती है। अगर उस शर्त के ऊपर या उस अकीदे के ऊपर आपका ईमान है और ठोस यकीन है, तो वो डायरेक्टली इफ़ेक्ट करती है, या डायरेक्टली असर करती है आपके रोज़मर्रा ज़िंदगी के जितने भी अमल हैं या अवामिल हैं, लोगों के साथ जो ताल्लुकात हैं उनके ऊपर। और वो जब मैं बोलूँगा वो लफ्ज़, तो वो समझ जाएंगे लोग, हाँ नहीं जी हम तो इस पर यकीन रखते हैं। लेकिन आप यकीन नहीं रखते। अगर आप यकीन रखते होते तो आपसे जब पहली दफ़ा सवाल किया गया तो आप उसका आंसर देते, और वो है आखिरत पे यकीन। यानी कि मैं जो कर रहा हूँ इस दुनिया में, सही या गलत,
اس کا مجھے جواب دینا ہے آخرت میں اپنے اللہ کے سامنے. یعنی جب میں اپنے اللہ کے سامنے پیش ہوں گا تو میرے اعمال نامہ میرے سیدھے یا الٹے ہاتھ میں دے دیا جائے گا. اور اگر اعمال نامہ سیدھے ہاتھ میں دیا گیا ہوگا تو سب کو پتہ ہے, سب جانتے ہیں کہ وہ بہت خوشی کا دن ہوگا اور وہ آدمی, وہ شخص بہت خوش ہوگا. اور اگر الٹے ہاتھ میں دیا گیا ہے تو سمجھیں اس کی زندگی بھر کی جو محنت تھی وہ ضائع ہوگی. اب آخرت پہ یقین نہ ہونے کی وجہ سے جو ہمارے اخلاق ہیں, لوگوں سے ریلیشنز ہیں, تعلقات ہیں, ہر کیا جانے والا عمل ہے, وہ سب ٹھیک نہیں ہے, کیونکہ ہمیں چیک اینڈ بیلنس پر یقین نہیں ہے. اس آخرت کی ایگزامپل کو بہت ہی آسانی کے ساتھ آج کل کے دور میں کسی کو بھی سمجھایا جا سکتا ہے اگر ہم سمجھنا چاہیں تو. اور وہ ہے بہت سمپل سا, اور میں خیال سبھی لوگ اس سے واقف ہوں گے. سب کو معلوم ہے کہ اب ہمارے اطراف میں, راؤنڈ اباؤٹس پہ, روڈز پہ, ہمارے آفیسز میں, ہماری گلیوں میں, ہماری سڑکوں پر ہر جگہ کلوز سرکٹ کیمریز موجود ہیں, جنہیں ہم سی سی ٹی وی کہتے ہیں. اگر آپ ایک جگہ موجود ہوں تو آپ کسی سپر مارکیٹ میں موجود ہوں جہاں پہ لکھا ہو کہ دس پلیس از مانیٹرنگ بائی یا مانیٹرڈ بائی سی سی ٹی وی, تو آپ کبھی بھی کوئی غلط حرکت یا کوئی غلط حرکت نہیں کرے گا. مثال کے طور پہ آپ کسی شاپنگ سینٹر میں ہیں یا کسی سپر مارکیٹ میں ہیں یا کسی مارٹ میں ہیں, وہاں سے آپ کوئی بھی چیز اٹھا کے اپنی جیب میں نہیں ڈالیں گے, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ سی سی ٹی وی میری ہر حرکت کو ریکارڈ کرتا ہے. فرق صرف اتنا ہے کہ وہ جو سی سی ٹی وی ہے اس پہ آپ کو یقین ہے, کیونکہ آپ کی آنکھ اس سی سی ٹی وی کو, اس کیمرے کو دیکھ رہی ہے, اور آپ یقین کرتے ہیں کہ وہ کیمرہ جو ہے وہ کنیکٹ ہے اور پیچھے ڈی وی آر میں اس کی ریکارڈنگ ہو رہی ہے. اگر میں نے یہاں پہ کوئی غلط حرکت کی یا میں نے یہاں پہ چوری کی تو مجھے اس ٹیپ کو ریورس کر کے دکھا دیا جائے گا. جیسے یو ای کے اندر اگر آپ اسپیڈنگ کرتے ہیں تو ریڈار آپ کی تصویر کھینچ لیتا ہے اور اس کے بعد وہ تصویر آپ کو دکھا دی جاتی ہے. اگر آپ بولتے ہیں کہ جی میں نے تو تھا ہی نہیں, میں تو اس روٹ سے گزرا ہی نہیں تھا, تو وہ آپ کو آپ کی تصویر دکھا دیتے ہیں کہ دیکھیں یہ آپ کی تصویر ہے, یہ آپ کی گاڑی ہے, یہ اس کا نمبر پلیٹ ہے, اور آپ جو ہیں اس روڈ سے اتنی اسپیڈ سے گزرے تھے جس کی وجہ سے یہ فائن آپ پہ امپوز کیا گیا. تو تھوڑی دیر کے لیے اگر ہم سوچ لیں, اگر ہم آخرت کی بات کریں تو کتنی مائنر سی بات ہے, کتنی چھوٹی سی بات ہے کہ آپ کی زندگی کی ہر حرکت آپ کے اعضاء ریکارڈ کر رہے ہیں. اگر میرے ہاتھ نے کسی حرام چیز کو چھوا, میری آنکھ نے اگر حرام دیکھا, اگر میرے کانوں نے کوئی لغو بات سنی اور میرے پیر, میرے قدم مجھے کسی غلط کام کی طرف اٹھا کے لے کے گئے, تو یہ سب چیزیں ریکارڈ ہو رہی ہیں. اور وہ ریکارڈنگ آپ کو پرسائسلی, جس کے اندر 0.0000001% بھی شک نہیں ہوگا اور غلط نہیں ہوگا, وہ آپ کو دکھا دی جائیں گی. کب دکھا دی جائیں گی؟ آخرت میں. جب آپ آرگیو کریں گے یہ تو میں نے کیا ہی نہیں, اچھا یہ دیکھیے. تو پاکستان میں رہنے والے تمام لوگ یہ بات جان لیں, یا مسلم, ہم سب کو آخرت پہ یقین ہونا چاہیے. اور اگر ہمیں آخرت پہ یقین نہیں ہے تو ہم شاید مسلمان بھی نہیں ہیں, بلکہ مسلمان ہونے کے دائرے سے باہر ہیں. اس کے لیے میں اپنی اگلی ویڈیو میں قرآن سے ایک اقتباس لوں گا, اور قرآن کی وہ تمام آیتیں, وہ تمام صورتوں میں جو آیتیں اللہ تعالیٰ نے آخرت کے متعلق بیان کی ہیں ان کو جمع کر کے آپ لوگوں کے سامنے پیش کروں گا. اور اب تو بہت آسان ہے, اسلام 360 ایک ایپ ہے جو کہ ہر پاکستانی کو معلوم ہے کہ اس ایپ کے اندر آپ پورے قرآن کا کوئی بھی ورڈ کچھ بھی سرچ کر سکتے ہیں, اور آپ
ساری احادیث یا ساری قرآن کی وہ صورتیں آیتیں نکال کے لا سکتے ہیں جو ٹو دی پوائنٹ اس ٹاپک کے ریلیٹڈ ہو. تو یہ میری پہلی ویڈیو تھی. اگر آپ لوگوں کو میری بات سمجھ میں آئی ہو یا میرے سمجھانے کا انداز اچھا لگا ہو تو پلیز کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. اللہ حافظ. اپنا خیال رکھیں, اپنے آس پاس اپنے لوگوں کا, اپنے بڑوں کا احترام کریں, بچوں سے شفقت سے پیش آئیں, اپنے پڑوسیوں کا خیال رکھیں اور اچھا مسلمان بننے کی کوشش کریں. السلام علیکم.